अभी हम खुदावंद के कलाम की तरफ बढ़ते हैं। आज हम सीखेंगे खुदावंद के कलाम में से याकूब का आम खत, उसका पहला बाब है। याकूब का आम खत उसका पहला बाब और उसकी 22 आयत जो है उसको हम पढ़ेंगे अपनी रहनुमाई के लिए, और खुदावंद के कलाम की सच्चाइयों को सीखेंगे हम सब मिलकर। खुदावंद के कलाम में कुछ यूं लिखा है, लेकिन कलाम पर अमल करने वाले बनो, ना महज सुनने वाले जो अपने आप को धोखा देते हैं। क्योंकि जो कोई कलाम का सुनने वाला हो और उस पर अमल करने वाला ना हो, वो उस शख्स की मानित है जो अपनी कुदरती सूरत आईना में देखता है, इसलिए कि वो अपने आप को देख कर चला जाता और फौरन भूल जाता है कि मैं कैसा था। लेकिन जो शख्स आजादी की कामल शरीयत पर गौर से नजर करता रहता है, वो अपने काम में इसलिए बरकत पाएगा कि सुनकर भूलता नहीं बल्कि अमल करता है। खुदावंद के पाक कलाम का पढ़ा जाना और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। आमीन। आज खुदावंद का कलाम यहाँ पर हमसे बात करता है। हम में से हर एक जो अभी खुदावंद के कलाम को सुन रहा है, वो एक खुदा बाप का एक मंसूबा है कि वो हमें अपने रूह के वसीला से रहनुमाई देता है। जब हमें जिस कलाम की हमें जरूरत होती है, ऐन वक्त पर खुदावंद हमसे बात करता है। जबकि मेरे अजीजों, हम हर रोज डिफरेंट तरीकों से खुदा के कलाम को सुनते हैं, सीखते हैं। आजकल जो मीडिया के थ्रू हम सुनते हैं, हम खुद कलाम को पढ़ते हैं, बहुत सारे खातमों को हम सुनते हैं। तो आज खुदावंद का कलाम हमें ये सिखाता है कि हमने महज सुनने वाले नहीं बनना, बल्कि क्या करना है, जो कलाम हम सुनते हैं उसको अपने दिल में रखना है, खुदा के कलाम पर अमल करना है। क्योंकि सिर्फ सुनने से क्या होता है, सिर्फ सुनने से हमारी रूहानी तरक्की नहीं होती, बल्कि जब हम खुदावंद के कलाम को पूरा होने देते हैं, अपने दिलों में रख लेते हैं, तो फिर ही जो ये कलाम जो है हमारी रूहानी तरक्की का बाइस बनता है। क्योंकि ये खुदावंद का कलाम यहाँ पर हमें इस चीज से आगाही दे रहा है कि जो शख्स सिर्फ कलाम को सुन लेता है और उस पर अमल नहीं करता, उसके बारे में खुदा का कलाम यहाँ पर बता रहा है कि वो अपने आप को धोखा देता है। आज हम खुदावंद के कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगियों पर गौर करेंगे और ये आईना जो कि कलाम है और इसके सामने रखते हुए अपने आप को देखेंगे कि आज क्या हम भी अपने आप को कहीं धोखा तो नहीं दे रहे। और ये बहुत अच्छी बात है कि हम हर रोज सीखते हैं, लेकिन सीखने के साथ साथ हमें इस कलाम को प्रैक्टिकली अपनी लाइफ में लेना है। इस कलाम के मुताबिक हमें अपनी जिंदगी गुजारनी है। अगर हम खुदावंद के कलाम को पढ़ते हैं तो यहाँ पर हम एक हवाला और देखते हैं कि खुदावंद का कलाम क्या कहता है उन लोगों के बारे में जो खुदावंद का कलाम सुनते भी हैं और उस पर अमल भी करते हैं। और खुदावंद का कलाम जो है हमें सिखाता है लूका रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील। इसको हम खोलेंगे, इसका 6वां बाब है और इसकी 46 वर्ष में खुदावंद के कलाम में लिखा है, मैं आपके लिए पढ़ूंगी। लूका रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील, उसका 6वां बाब और उसकी 46 वर्ष। यहाँ पर खुदा का कलाम जो है दो घर बनाने वालों की बाबत बात करता है और यहाँ पर कुछ इस तरह से लिखा है, जब तुम मेरे कहने पर अमल नहीं करते तो क्यों मुझे खुदावंद खुदावंद कहते हो। ये उस वक्त खुदावंद यीशु मसीह ने कहा जब फरीसी और फक्की जो है जमायत में यीशु के साथ बातें करते थे और वो यही शो करते थे कि वो बड़ी इंटरेस्ट के साथ और सीखने के ताल्लुक से जो है वो यीशु की बातें सुनते हैं, लेकिन उनके दिल में जो है वो ऐसी बात नहीं थी, बल्कि वो क्या करते थे, सिर्फ यीशु को ट्रैप करने के लिए, उसका नॉलेज चेक करने के लिए या उसको सिर्फ फंसाने के लिए ऐसी बातें उससे पूछते थे। लेकिन यीशु जो कि दिलों और गुर्दों को खुदावंद जानता है, इसलिए यीशु ने यहाँ पर उनसे कहा कि तुम जब मेरे कलाम पर, मेरे कहने पर अमल नहीं करते तो फिर तुम मुझे क्यों खुदावंद खुदावंद कहते हो। और उससे अगली वर्ष में यूं लिखा हुआ है, यीशु मसीह ने कहा, जो कोई मेरे पास आता और मेरी बातें सुनकर उन पर अमल करता है, मैं तुम्हें जताता हूँ कि वो किसकी मानद है। यहाँ पर अब गौर से हमने सुनना है कि खुदावंद यीशु मसीह नासरी जो है वो किस तरह इस कलाम को बयान कर रहे हैं, किस तरह से हमें सिखा रहे हैं कि जो इस कलाम को जो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, या यीशु का ये खुदावंद का जो पाक कलाम जो हमारे पास मौजूद है, जब हम इस पर अमल करते हैं तो फिर हम किसकी मानित है, ये हमने यहाँ पे आज सीखना है। खुदावंद का कलाम कहता है वो उस आदमी की मानित है जिसने घर बनाते वक्त जमीन गहरी खोद कर चट्टान पर बुनियाद डाली। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। ये जमीन गहरी खोद कर जो चट्टान पर अपनी बुनियाद रख रहा है घर की, ये उन लोगों की बाबत बात कर रहे हैं यीशु मसीह जो खुदावंद का कलाम सुनते
और उस पर अमल करते हैं। और जब हम जमीन गहरी खोदते हैं और चट्टान पर, जो हमारी हकीकी चट्टान, हमारी अपनी चट्टान, जो कि एक ही चट्टान है, और वो हमारा आसमानी बाप है, हमारा जिंदा खुदावंद है, जिसने खुद भी जिंदा होकर और हमें भी वो जिंदगी दी है। आमीन। जब हम उस जिंदा चट्टान पर अपना घर बनाते हैं, तो इससे आगे खुदावंद का कलाम कहता है, जब तूफान आया और सैलाब इस घर से टकराया तो उसे हिला ना सका। आमीन। क्योंकि वो घर मजबूत बना हुआ था। प्रेज द लॉर्ड। आज अगर हमारी जिंदगियां ये कलाम सुनते हुए इसको अपने दिल में रखती हैं और अमल करती हैं, तो फिर बेशक हमारी जिंदगियां भी इस कलाम के मुताबिक ऐसी ही हैं जैसा यहाँ पर खुदा का कलाम बयान करा है। क्योंकि हमारी जो घरों की बुनियाद है, जो हमारी जिंदगियों की बुनियाद है, वो यीशु मसीह नासरी के ऊपर रखी गई है, जो कि हमारी अपनी चट्टान है। और अगर हमारी जिंदगियां इसी चट्टान पर कायम है, तो फिर हम मजबूत हैं। और हमारा जो एक इब्लीस दुश्मन है, वो हमारे खिलाफ जो हर वक्त मंसूबे बांधता है, हमें हर वक्त गिराने की कोशिश करता है, फिर वो हमें, हमारे घर को, उसके जो मुसीबतें, मुश्किलात, जो उसकी तरफ से खड़े किए गए हालात हैं, वो हमारे घर को हिला नहीं सकते, क्योंकि हमारा घर एक मजबूत चट्टान पर बना हुआ है। प्रेज द लॉर्ड। इसी तरह हम उन लोगों के बारे में भी अभी देखेंगे कि जो इस कलाम को सुन तो लेते हैं लेकिन इस पर अमल नहीं करते। उनके बारे में खुदा का कलाम क्या कहता है? खुदावंद के कलाम में यूं लिखा है, लेकिन जो सुनकर अमल में नहीं लाता वो उस आदमी की मानित है जिसने जमीन पर घर को बेबुनियाद बनाया। जब सैलाब उस पर जोर से आया तो वो फिल फौर गिर पड़ा और घर बिल्कुल बर्बाद हो गया। आमीन। यहाँ पर उन लोगों की बाबत लिखा गया है जो कलाम को सुनते हैं लेकिन उस पर अमल नहीं करते, उनके उस कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगियां नहीं गुजारते। तो खुदावंद का कलाम यहाँ पर हमें बता रहा है कि जब हम सिर्फ महज सुनने वाले होते हैं तो फिर हम कायम नहीं रह सकते। फिर जब हमारे गिर्द दुनिया में रहते हुए हमारे ऊपर मुसीबतें, परेशानियां और तरह तरह के हालात हमारे ऊपर आते हैं, बीमारियां आती हैं, तो फिर क्या होता है कि हम जो है, हमारा ईमान डावाडोल हो जाता है, हमारे घर जो है, हमारी जिंदगियां जो है वो गिर जाती हैं और हम अपने खुदा के उस जोर में चल नहीं सकते। क्यों? क्योंकि यहाँ जो ना सुनने वाली जिंदगी है, उसका घर जो बना है, जो उसकी जिंदगी की बुनियाद है, वो चट्टान पर नहीं है बल्कि रेत पर। इसी तरह अगर मत्ती रसूल की अंजील में लिखे तो यही कलाम वहां पर भी कोट किया गया है और यहाँ पर भी लिखा हुआ है 2 घर बनाने वालों के बारे में। यहाँ पर भी खुदावंद का कलाम कहता है, बस जो कोई मेरी ये बातें सुनता और उन पर अमल करता है, वो उस अक्लमंद आदमी की मानद ठहरेगा जिसने चट्टान पर अपना घर बनाया। और मींह बरसा और पानी चढ़ा और आंधियां चली और उस घर पर टकराई, लेकिन वो ना गिरा क्योंकि उसकी बुनियाद चट्टान पर डाली गई थी। प्रेज द लॉर्ड। आज जब हम खुदावंद के कलाम को सुनते हैं तो इसका मकसद ये है कि आज हम भी इस जिंदगी की तरह बन जाएं जो कि चट्टान पर बनाई गई थी। सिर्फ कलाम सुनने का महज मकसद ये नहीं कि हम हर रोज सुने और सिर्फ थोड़ी देर के लिए इस पर गौर करें, बल्कि इसका मकसद ये है कि हम इस कलाम को सुनते हुए इस कलाम को अपने दिल में रखें और इस कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगियों की बुनियाद डालें, इस कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगियों को ढाल दें। क्योंकि जब हम इस कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगियां जो है उनको गुजारेंगे, अपनी बुनियाद रखेंगे जिंदगियों की, तो फिर हमारे जो घर हैं, जो हमारे जिंदगियां हैं हमारी, वो जो है उनको इब्लीस की जो आजमाइशें, जो परेशानियां हैं, वो इब्लीस की आजमाइशें आएंगी। क्योंकि लिखा है कि मींह बरसा, यानी मुश्किलात आएंगी, पानी चढ़ा, हमारे गिर्द हालात ऐसे जो है वो रूनुमा हो सकते हैं, लेकिन फिर भी हमारे घर जो है वो क्या होंगे? कायम रहेंगे। क्यों कायम रहेंगे? क्योंकि इनकी जो बुनियाद है वो चट्टान पर रखी गई है। प्रेज द लॉर्ड। लेकिन यहाँ पर आगे पढ़ते हुए कलाम को हम देखते हैं, और जो कोई मेरी बातें सुनता है और उन पर अमल नहीं करता, वो उस बेवकूफ आदमी की माने ठहरेगा जिसने अपना घर रेत पर बनाया। और मींह बरसा और पानी चढ़ा और आंधियां चली और इस घर को सदमा पहुंचा और वो गिर गया और बिल्कुल बर्बाद हो गया। यहाँ पर मेरे अजीजों, खुदावंद का कलाम जो है वो बहुत क्लियरली हमें बता रहा है कि अगर हम खुदावंद को अपनी अब्दी चट्टान मानते हुए अपनी जिंदगियां जो है उसके ऊपर उनकी बुनियाद रखते हैं, तो फिर हम मजबूत हैं। फिर हम जो है अपने खुदा के उस जलाल को देख सकते हैं, जैसा उसने अभी हमने जो है रेजरेक्शन डे मनाया, उसके जिंदा होने की खुशी को, उस फतह को हमने मनाया। अगर हमारी बुनियाद उस फतह पे है तो हमारी जिंदगियां भी फतहमंद हैं, क्योंकि हम में से हर एक जो है वो
ہر روز اس جو اسپرچل وارفیئر ہے اس میں ہے، ہم میں سے ہر ایک حالت جنگ میں ہے، اور ہمارا جو دشمن ہے وہ ابلیس ہے۔ اور اگر ہم خداوند کے اس کلام کو اپنے اندر لے لیتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے کہ فتح ہماری ہے۔ ہمارے یسوع نے تو اپنا کام پورا کر دیا، اس نے ہمیں جو ہے فتح سے بڑھ کر غلبہ دیا، اس نے اس خوبصورت منصوبے کو جو ہماری نجات کا، ہمارے چھٹکارے کا تھا، جو ہمارے کفارہ کا منصوبہ تھا، سب اس نے پورا کر دیا۔ لیکن آج میری اور آپ کی باری ہے، کیا ہم جو ہیں خدا کے کلام کو اپنے اندر رکھتے ہیں؟ اگر رکھیں گے تو اس میں ہماری بھلائی ہے، کیونکہ خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے امثال کی کتاب میں کہ جو خدا کے کلام پر توجہ کرتا ہے وہ بھلائی کو دیکھے گا۔ اگر ہم اپنی زندگیوں میں بھلائی کو دیکھنا چاہتے ہیں تو ضروری ہے کہ ہم خداوند کے کلام پہ غور کریں، اس کو سیکھتے ہوئے اپنے دلوں میں رکھیں، اور ضروری ہے کہ ہم پریکٹیکل کریں، اس زندگی کے اندر خدا کے کلام کو جئیں، نہ کہ صرف بحث سن لیں اور بس پھر سننے کے بعد جو ہے ہماری زندگی میں کوئی عمل نہ ہو، لیکن یہ ہمیں کچھ فائدہ نہیں دے سکتا۔ لیکن اگر ہم چاہتے ہیں کہ خداوند کا کلام ہماری زندگیوں میں اثر رکھے، ہماری زندگیوں میں تاثیر کرے، تو پھر ضروری ہے کہ ہم اس کلام کو اور خدا کے روح کو موقع دیں۔ اسی طرح اگر ہم پرانے عہد نامہ میں پڑھتے ہیں، یرمیہ کی کتاب کو اگر پڑھیں تو یرمیہ کے 11 باب اور اس کی 6 آیت میں لکھا ہوا ہے، یہ اسی طرح سے پرانے عہد نامہ میں بھی خداوند کا روح جو ہے نبیوں کے ساتھ بات کرتا، خداوند ان سے بات کرتا اور اپنی قوم بنی اسرائیل کے بارے میں ان سے کلام کرتا۔ اور یہاں پر یرمیہ 11 باب اس کی 6 آیت میں اس طرح سے لکھا ہوا ہے، یرمیہ سے خداوند یہاں پر کلام کر رہا ہے، پھر خداوند نے مجھے فرمایا، یرمیہ کے ساتھ خداوند کلام کرتا ہے اور خداوند کہتا ہے یرمیہ سے، پھر خداوند نے مجھے فرمایا کہ یہودا کے شہروں میں اور یروشلم کے کوچوں میں ان سب باتوں کی منادی کر اور کہہ کہ اس عہد کی باتیں سنیں اور ان پر عمل کریں۔ یہاں پر خداوند یرمیہ سے فرما رہے ہیں کہ تو یروشلم کے کوچوں میں اور یہودا کے شہروں میں یہ منادی کر، اور کیا منادی کر کہ یہ عہد کی باتیں، یعنی وہ عہد کی باتیں جو خداوند خود اپنے بندوں کے ساتھ باتیں کرتا تھا، کلام کرتا تھا، اور خداوند اپنے لوگوں پر اپنے روح کے وسیلہ سے عیاں کرتا تھا ان باتوں کو، جو کہ یہ خداوند کے کلام کی صورت میں آج ہمارے پاس بھی موجود ہیں۔ تو خداوند یرمیہ سے کہتا ہے کہ تو ان لوگوں کو منادی کر ان باتوں کی، اور ان سے کہہ کہ عہد کی ان باتوں کو سنیں۔ اور ہم دیکھتے ہیں، اگر ہم پرانے عہد نامہ میں بنی اسرائیل کی مثال کو لیتے ہیں، پھر اسی حوالہ کو یرمیہ 11 باب کو اگر ہم آگے چلتے ہیں، اس باب کو لے کر پڑھتے ہیں، تو اس میں آگے ساری وہ باتیں بیان کی گئی ہیں۔ خداوند جو ہے وہ شکایت کرتا ہے یرمیہ نبی کے ساتھ کہ بنی اسرائیل کو جب میں طرح بطرح کلام میں کرتا تھا، لیکن پھر بھی وہ اس کلام کو، معجزات کو دیکھتے ہوئے پھر بھی جب ان پہ مشکل پریشانی آتی تو وہ کیا کرتے تھے؟ خداوند کے نام کی تحقیر کرتے، اس کو پیچھے چھوڑ دیتے، اس پہ بڑبڑاتے تھے۔ کیونکہ خداوند کے کلام میں ہم پڑھیں تو یہاں پر لکھا ہے کہ کیونکہ تمہارے باپ دادا کو جب میں ملک مصر سے نکال لایا اور ان کو میں نے تاکید کی اور بر وقت جتایا، اور میں کہتا رہا کہ میری سنو، پر انہوں نے کان نہ لگایا اور وہ شنوا نہ ہوئے، بلکہ ہر ایک نے اپنے دل کی سختی کے باعث جو ہے خداوند کے کلام کو رد کر دیا۔ کیوں ایسا ہوا وہاں پر؟ کیوں وہ لوگ رد کرتے تھے؟ کیونکہ وہ صرف اپنی آسائشوں کے لیے، صرف وہ اپنی ان برکتوں کو لینے کے لیے صرف کلام کو دیکھتے تھے، سنتے تھے، لیکن وہ اپنے دل میں نہ رکھ پائے، ان کا ایمان اس قدر بڑھ نہ سکا۔ خداوند نے وہاں پہ اتنے بڑے بڑے معجزات، اتنے بڑے بڑے کام ان کے لیے کرے، جب وہ ملک مصر سے خداوند نے ان کو نکالا اور وعدہ کی ہوئی سرزمین تک لے جانے کے لیے خداوند نے اتنے ان کے لیے بڑے کام کیے، لیکن پھر بھی ان لوگوں نے کیا کیا کہ خداوند کے کلام کو رد کیا۔ انہوں نے خداوند کی باتوں کو دیکھا اپنے سامنے ہوتے ہوئے، خداوند نے ان کے لیے اتنے بڑے کام کیے کہ ملک جو بحر کلزم تھا اس کو 2 حصے کر دیا، اور اتنا مطلب چٹان سے ان کو پانی پلایا، آسمان سے من برسایا، ان کی سہایتا کرتا رہا آگ کے ستون میں، بادل کی صورت میں۔ لیکن پھر بھی وہ لوگ کیا کرتے تھے؟ جب انہیں کوئی اور مشکل آ جاتی تو فوراً سے ان کا ایمان ڈاواں ڈول ہو جاتا، فوراً سے وہ گر جاتے۔ لیکن خداوند کا کلام ہمیں آج سکھاتا ہے کہ جب ہم خداوند کے کلام کو سنتے ہیں تو محض وہ سننے والے نہ بنے، بلکہ ہم کیا کریں؟ اس کو دل میں رکھیں۔ کیونکہ جس طرح بنی اسرائیل نے کیا کہ جب مشکل آتی، پریشانی آتی، تو وہ اس بڑے خداوند کو اور اس کے بڑے کاموں کو بھول جاتے۔ لیکن اگر ان کا ایمان اور وہ کلام اتنا مضبوط ہوتا، اگر ان کی چٹان کے اوپر ان کی بنیاد ہوتی، تو پھر وہ اس ایمان سے نہ ہٹتے،
وہ ایمان رکھتے کہ جہاں پہ خداوند بڑے بڑے کام پہلے ان کے لیے کر چکا ہے آج بھی کرے گا، لیکن ان کی جو بنیاد تھی وہ چٹان پر نہیں تھی۔ لیکن آج خداوند کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہمیں جو ہے اپنی بنیاد اپنے خداوند پر ڈالنی ہے، اس چٹان پر ڈالنی ہے جو کہ زندہ اور پاک چٹان ہے، جو کہ ہماری ابدی چٹان ہے، جو ہمارے چھپنے کی جگہ ہے، جو ہمارے لیے راستہ مہیا کرتا ہے۔ اس لیے میرے عزیزو، ہم آج اس کلام کو اپنے دل میں رکھیں، اور ہر روز جب ہم سنتے ہیں تو ہم اپنے دل میں ارادہ کریں، پکا اپنا جو ہے اپنے دل کو اس چیز کی طرف لگائیں کہ ہم نے صرف خدا کے کلام کو محض سن نہیں لینا، بلکہ اس کو اپنے دل میں مضبوطی سے تھامے رہنا ہے۔ اور یہ تبھی جو ہے جب ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ ہمارے اندر جو کلام کا بیج آئے وہ پھلدار درخت بنے اور ہم 100 گنا پھل لے کے آئیں۔ یہ پھل اسی وقت پیدا ہوگا جب یہ کلام ہمارے اندر ٹھہرا رہے گا، جب ہم اس کلام کے اوپر عمل کرنے والے ہوں گے۔ اس لیے ہمیں آج اس کلام کو محض سننا نہیں، بلکہ خداوند کے کلام کو پورا موقع دینا ہے تاکہ خداوند کا کلام ہماری زندگی میں عمل کرے۔ جیسے یعقوب کا عام خط اس کے 2 باب اور اس کی 22 آیت میں 26 ورس میں اگر پڑھتے ہیں تو یہاں پر بھی لکھا ہوا ہے کہ غرض جیسے بدن بغیر روح کے مردہ ہے، ویسے ہی ایمان بھی بغیر اعمال کے مردہ ہے۔ یعنی ایمان جو ہے وہ سننے سے پیدا ہوتا ہے، یعنی جب ہم خدا کا کلام سنتے ہیں، لیکن جب ہم سن کے صرف اس کو سن لیتے ہیں اور اس کو ٹھہرنے نہیں دیتے تو پھر ہمارے جو آگے اعمال ہیں ہم ان کو بھی بہتر طور سے نہیں کر سکتے جیسے ہمیں خدا کا کلام سکھاتا ہے۔ تو اس لیے ہم اپنے دل کو اس چیز کے لیے تیار کریں اور خدا کے کلام کو یہ پورا موقع دیں کہ خداوند جو ہے ہمیں اپنے نام اور جلال کے لیے کثرت سے استعمال کرتا رہے، اور اس کی جو یہ باتیں ہیں، جو اس کے کلام کی سچائیاں ہیں، وہ ہماری زندگی میں ٹھہری رہیں، اور ہم اپنے آپ کو آج خداوند کے کلام کے مطابق اپنا جائزہ لیں کہ کیا ہم جو ہر روز ہم کلام سنتے ہیں، کیا اس میں سے ایک بھی بات ہم اس کو اپنی پریکٹیکل لائف میں کر رہے ہیں؟ کیا ہم ہر روز اپنا جو ہے جائزہ لیں کہ کیا جب ہم نے آج یہ کلام سنا تو ہم نے کسی بھی ایک بات کو، کسی بھی خداوند کے کلام میں سے ایک ورس کو لے کے فالو کیا؟ جیسے خداوند کہتا ہے معاف کرو، کیا ہم نے معاف کیا؟ یا پھر وہ خداوند کہتا ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ محبت رکھو، کیا ہم ایک دوسرے کے ساتھ محبت رکھتے ہیں؟ خداوند کہتا ہے کہ ایک دوسرے کے قصوروں کو معاف کرو، کیا ہم ایک دوسرے کے قصوروں کو معاف کر رہے ہیں؟ یا ہمارا خداوند کہتا ہے ایک دوسرے کی مدد کرو، ہر وہ چیز جو خداوند کے کلام میں لکھی ہے، کیا ہماری زندگیاں آج ایک دوسرے کے ساتھ ویسی ہیں؟ اگر نہیں ہے تو آج ہمیں فکر اور غور کرنے کی ضرورت ہے۔ آج میں خداوند کی حضوری میں آپ سب کو انکریج کرنا چاہتی ہوں کہ جو دشمن ابلیس ہے وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کلام کو جو ہے وہ اپنے دل میں نہ رکھیں۔ کیوں؟ کیونکہ وہ اس کو پتا ہے کہ اگر ہم خدا کے کلام کو اپنے اندر رکھیں گے تو پھر اس کے لیے ہمارے دل میں کوئی جگہ نہیں ہے، کیونکہ ہم یا تو خدا کے بیٹے ہو سکتے ہیں یا پھر ابلیس کے بیٹے ہو سکتے ہیں۔ لیکن میں ایمان رکھتی ہوں کہ ہم سب خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، کیونکہ اس نے اپنے بیٹے کو ہمارے لیے بھیجا تاکہ وہ قربان ہو، اور اس کی بڑی قربانی کے ساتھ ہم نے جو ہے وہ ہماری زندگیاں جو ہے وہ گناہ سے چھوٹی ہیں، اور ہمارے لیے ایک بہت بڑی پرائز پے کی گئی ہے۔ اور خداوند کا کلام آج ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم نے جو ہے اپنے بدنوں سے، اپنے آپ سے خداوند کے نام کو جلال دینا ہے۔ تو جب ہم اسی وقت جلال دے سکتے ہیں جب ہم اپنے خداوند کے اس زندگی بخش کلام کو اپنے اندر لے لیں، جب ہم سنتے ہوئے اس کلام پر عمل کریں، تاکہ ہم اپنے آپ کو دھوکہ نہ دینے والے ہوں۔ تو آج ہم میں سے ہر ایک جو جب اس کلام کو سنتا ہے تو آج کے بعد ہم اس بات کو اچھے طور سے اپنے اندر رکھیں خداوند کے روح کی ہدایت کے وسیلہ سے، کہ ہم جو ہے اپنے آپ کو دھوکہ نہ دیں، ہم خداوند کے کلام کو اپنی زندگیوں میں پورا کریں، اور پورا تبھی ہوگا جب ہم اس کو اپنے دل میں رکھیں گے، جب ہم اس پہ میڈیٹیٹ کریں گے، ہم اس پہ غور کریں گے، جب ہم اس کلام کو بار بار پڑھیں گے۔ اس لیے میرے عزیزو، آج خداوند کا جو کلام ہے یہ ہم سے یہی بات کرتا ہے کہ ہم دھوکے میں نہ رہیں، ہم محض عمل جو ہے خداوند کے کلام کو سننے والے نہ ہوں، بلکہ ہم اس پر پورے طور سے عمل کریں، تاکہ ہم بھی اس عقل مند آدمی کی طرح ٹھہر سکیں جس نے اپنا گھر چٹان پر بنایا۔ کیونکہ جب ہمارے اوپر مشکلات، پریشانیاں، تنگیاں، تکلیفیں آئیں گی تو پھر ہمیں کوئی ڈر نہیں، ہمیں کوئی خوف نہیں، وہ ٹکرائیں گی ہمارے گھر کے ساتھ، لیکن ہمارا گھر جو ہے وہ نہیں گرے گا، کیونکہ ہمارے گھر کی جو بنیاد ہے وہ ہماری ابدی چٹان ہے۔ خداوند آپ سب کو اس کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت دے، اور آپ سب کی سلامتی چاہتی ہوں۔ آمین۔